بآواز بلند نعرہ صلوات نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری بآواز بلند نعرہ صلوات اس کا نام ہے روح، اور وہ روح ہے کیا؟ من امرنا، یہ میں بیان ہے
रसूल का बने अमर रूह हमें अमरेगा तो हमारा अमर है रूह वही रूह हमने आपको दी। आप यही मेरे जुमले कहे कि हर एक को रूह कुदस मिली, इन 14 को रूह कुदस से अमरी मिली। रूह कुदस कुल्ली अमरी, इसको कहते हैं रूह कुदस कुल्ली अमरी। इसके रात मैंने 5-6 नाम बताए थे, रूह खत्मी, रूह मुसद्दक, रूहुल कुदस कुल्ली, ये इसी रूह अमरी इसको कहते हैं। इसका नाम है रूह अमरी। तो फिर मालूम हुआ आ रहे मोहम्मद 14 को अल्लाह ने रूह अमरी अता फरमाया। रूह हम मिन अमरिना, ऐसी रूह दी जिस रूह को क्या नाम है हमारा अमर है। अमर के बाद क्या कहते हैं या वाव नहीं है, रूह हम मिन अमरिना। यहाँ गैरियत का तस्वर नहीं, वाव गैरियत के लिए आता है। या कोई गैरियत बात मालूम होता है कि कोई बात इसी में से खाने कहना चाहता है। जेल मिलाए मेरे साथ खुदा के लिए इन्हीं में से कि एक रूह अता की जो रूह हमारा अमर है, अमर अता कर दिया, दे दिया। देने के बाद क्या कहता है, तवज्जो फरमाइए, इधर उधर ना देखिए सरकार ने, तो देखिए ये जो रूह दे दी है ना, अता करने के बाद कहता है मा कुंता तदरी मन किताब वल ईमान। ये इतना बड़ा अहम मसला है कि उलमा जानते हैं कि ये, इसीलिए मैंने इसको बयान करना है कि ये तर्जुमा रात मैंने अर्ज किया कि जो ये कहते हैं कि तू नहीं जानता था कि किताब क्या है और ईमान क्या है, ये तर्जुमा ये भी हुआ। एक तर्जुमा मैं भी करता हूँ कि रूह के अता करने के बाद कहता है कि तू नहीं जान सकता था किताब क्या है और ईमान मेरे साथ में खुदा के लिए रूह अमरी से देखिए, रूह अमरी सरकार अता कर, जब रूह अमरी अता हो गई तो अब क्या कहता है मा कुंता तदरी मन किताबो वल ईमान। अब तर्जुमा के ये तर्जुमा किया गया कि तू नहीं जानता था कि किताब क्या है, और तर्जुमा में कर इसी बात पे आते कि तू नहीं जान सकता था कि किताब क्या है और ईमान क्या है। वलाकिन जानना हो नूरन, इसी रूह को जो अमरी रूह है हमने इसे नूर बनाया। नूर रूह भी है और नूर भी है, रूह भी है और नूर भी है, और नूर भी है। जब नूर है तो अब क्या हुआ आगे कि इसको नूर बना के नाती पे ही मन नशाओ नहीं बातें ना, हम इसी नूर के जरिए हिदायत करते हैं उनको जिन्हें हम चाहते हैं अपने बंधु में से। आगे बढ़ू मालूम होता है अल्लाह का चाहना इस बात की दलील है कि इनकी विलायत का इकरार तौफीक में होता है, इत्तेफाक से नहीं होता। अब अल्लाह चाह रहा, हम चाहते हैं कि इसी नूर के जरिए जिन्हें चाहते हैं क्या करते हैं, हिदायत करते हैं। इसी नूर के जरिए हम हिदायत करते हैं। फिर आगे में फरमाया वइन्नका लतहदी इला सिरातिन मुस्तकीम, तू तो मेरा हबीब हिदायत ही सिरात मुस्तकीम की कर रहा। इन्नका लतहदी, बेशक तू, लाम फिर ताकीद कहा गया, इन्नका फिर ताकीद कहा गया, तहदी इला सिरातिन मुस्तकीम, तो सिरात मुस्तकीम की ही तो तू हिदायत करता है। अब एक लफ्ज कह के फिर पलट के जब आएंगे मालूम होता है जब से रसूल है तब से सिरात मुस्तकीम है। ये नहीं है कि सिरात मुस्तकीम बाद में आए और रसूल पहले हो, या रसूल सिरात मुस्तकीम पहले हो और रसूल बाद में आए। इन्हीं के वजूद ही का नाम है सिरात मुस्तकीम। पलट के मैं फिर आते हैं कि हमने तुम्हें रूह दी अता की जो रूह अमरी है, अमर है। रसूलुल्लाह को रूह मिल गई, ठीक है,
کل بھی میں نے بحث کی تھی، یہ جو کانا ہوتا ہے نا، کنتا کانا، یہ کانا یکونو کنتا کنتما کنتم خیر امت، رسائی ہے نا کنتم، یہ جو کانا ہوتا ہے کانا یاد کیا، یہ دوام و استمرار کے لیے آتا ہے. کان اللہ غفور الرحیم، کان اللہ غفور الرحیم ہے. کب سے ہے؟ جب سے خود ہے. اور پھر یہ ازل و ابد کو کے معنی لے کے آتا ہے. قال اللہ علیم حکیمہ، اللہ علیم کب سے ہے؟ ازل سے. کب تک ہے؟ ازل ابد تک. تو معلوم ہو گیا کانا کس کی لفظ لے آتا ہے؟ ازل اور ابد تک کی لفظ آتا ہے. جب ازل اور ابد کی لفظ کانا میں ہے، یہی کانا کن کا بھی دھارا ہے. تو جہاں یہ ازلیت اور ابدیت کو بیان کرتا ہے، وہاں ایک وجود کو بھی ظاہر کرتا ہے. ازلی ابدی کون ہے؟ کوئی تو ساتھ ہے نا. کسی ازلی ابدی کون ہے؟ اللہ. اللہ وجود ہے یا نہیں؟ تو معلوم ہوتا ہے کانا نے وجود کا بھی تصور کیا. اللہ عزیز حکیم ہے. کب سے ہے؟ ازل سے. تو پھر ازل کا ترجمہ بھی دیا اور ازل میں کسی وجود کا بھی ترجمہ دیا. وجود، میں کہنے کا میرا مقصد یہ تھا کہ کانا نے وجود کا ترجمہ دیا. معلوم ہے جس کے لیے بھی کانا کی لفظ آئے گی وہاں وجود کا ہونا ضروری ہے، ورنہ وجود کے بغیر کانا آ ہی نہیں سکتا. اب جو رسول کو کہا گیا کنتا تدری ما کنتا تدری من کتاب ولی ایمان، جب یہ رسول کو بتایا جا رہا ہے کہ تو نہیں جانتا تھا کہ ایمان کیا اور کتاب کیا، رسول کو موجود ہے. سرکار موجود ہے یا نہیں؟ اگر موجود ہی نہیں تو اللہ سنانا کسے چاہتا؟ اگر تو نہیں جانتا تھا کہ کتاب کیا اور ایمان کیا ہے تو سنانا کسے چاہتا ہے؟ تو معلوم ہو گیا کنتا کی لفظ جب اللہ نے کہی رسول تو موجود ہے. جب موجود ہیں ان کا موجود ہونا ہی دلیل ہے کہ عالم بھی ہیں اور مومن بھی ہیں. جب یہ رسول موجود ہیں تو کیا سنایا جا رہا ہے کہ تو نہیں جانتا تھا. یہ ترجمہ کرتے ہیں تو نہیں جانتا تھا. بابا جب سنایا جا رہا ہے وہ تو جانتے ہیں. جب اعلان کیا جا رہا ہے رسول کو بتایا جا رہا ہے ذہن ملایا میرے ساتھ، اس وقت تو رسول جانتے ہیں. کہ جاننے والے کو کہنا کہ تو نہیں جانتا تھا، یہ کیا مانے ہوئے؟ رسول کو جب کہا تو نہیں جانتا تھا، اگر یہ ترجمہ کریں نہیں جانتا تھا، جب کہا جا رہا ہے وہ تو موجود ہے اور جانتے ہیں. روح چونکہ دے دی ہے، دینے کے بعد کہا روح بری ہو گئی یا نہیں ہو گئی؟ جب روح گئی یہی روح تو عالم ہے. جب روح عالم ہی یہی روح امری ہے تو اب کیا کہتا ہے کہ تو نہیں جانتا تھا کہ کتاب کیا ہے؟ یہ ترجمہ درست نہیں ہے. کیونکہ جسے کہا جا رہا ہے اس وقت عالم بھی ہے اور مومن بھی ہے. اب ترجمہ یہ ہوگا کہ رسول اس روح امری کو ہم نے تمہیں دیا، اگر یہ روح امری ہم نہ دیتے تو نہیں جان سکتا تھا. چونکہ ہم نے تمہیں کیا دے دی؟ روح امری دے دی. جب دے دی ہے تو پھر اب دینے کے بعد کیا ہوا؟ تو جاننے والا بھی ہے اور مومن بھی ہے، کتاب کو بھی جانتا ہے اور ایمان بھی رکھتا ہے. تو معلوم ہو گیا سارا ایمان اور علم کس میں ہے؟ روح میں. البتہ روح سے پہلے کی بات ہو رہی ہے، روح دینے کے بعد نہیں ہو رہی. یعنی کوئی لمحہ ایسا نہیں گزر سکتا کہ رسول ہو اور نہ جانتا ہو. ایسا لمحہ نہیں گزر سکتا کہ رسول جب ہم نے تمہیں روح دے دی تو روح دینے سے کیا ہو گیا؟ تو جاننے والا ہو گیا. اگر ہم روح نہ دیتے تو تو نہیں جان سکتا تھا. تو معلوم ہوگا جب سے روح دیتی وجود موجود، جب سے رسول موجود، کوئی لمحہ بے علمی کا نکل ہی نہیں سکتا.
تصور میں نہیں آ سکتا. اسی لیے یہاں یہ جملہ لگا کے آگے کیا کہا؟ لیکن اللہ ولیکن جعلناہ نورا. کل میں نے جملہ کا جناب توجہ فرمائیں، ذہن میرے ساتھ ملا ہے کہ لیکن کس کے لیے آتا ہے؟ استدراک کے لیے. کل یہی بات ہوئی. استدراک کے معنی ہوتے ہیں جو پیچھے کوئی تھوڑی سی غلط فہمی ہے اس کی تلافی کرو. معلوم ہوتا ہے اس معقول تدریج میں کوئی تو غلط فہمی کا امکان کھانے کے لیے لوگوں میں ہونا تھا، اس لیے لیکن لگا کے کہا غور کرو، خیال کرنا رسول میں نہیں ہوگا. بات کن کی بات ہو؟ رسول کی بات ہوگی نا، سرکار کی بات ہوگی، اور تو کسی کی ہو نہیں. تو اگر کوئی غلط فہمی ہوئی تو کن کے بارے میں ہوگی؟ رسول اللہ علیہ السلام کے بارے میں. تو اس غلطی کی لیکن بتا کے ہمیں تنبیہ کر دی، خبردار اس غلطی کا ازالہ نہ کرو. تناوب کے معنی ہوتا ہے بہتری کی طرف بڑھو. آپ کہتے ہیں یہ چیزیں دوسری بہتر ہو جائے، وہ جو کمی آئی ہے اس کو کیا کرو؟ کمی کو نکال کے صحیح عقیدے کو لے آؤ. صحیح عقیدہ کیا ہوگا؟ لیکن یہ دیکھیں لیکن اب میں جو لگا کہ آگے بڑھتا ہوں. اسی لیکن کو آپ ایک اور جگہ فرماتا ہے سورہ نساء میں لیکن اللہ یشہد بما انزل الیک انزلہ بعلم والملائکۃ یشہدون وکفی باللہ شہیدا. لیکن اللہ یشہد، اللہ گواہی دیتا ہے بما انزل الیک، اے رسول جو تیری طرف نازل کیا ہے. اے لیکن ادارہ غلطی کے لیے جو تیری طرف نازل کیا ہے انزلہ بعلم، اس نے اپنے علم سے نازل کیا ہے. میں کیا کہہ رہا ہوں؟ یہ جو میں نے تیری طرف نازل کیا ہے انزلہ بما انزل الیک، جو تیری طرف نازل کیا ہے کیا ہے وہ؟ انزلہ بعلم، اللہ نے اس کو اپنے علم سے نازل کیا ہے. رسول کے بعد جو بھی علم ہے وہ بھی علم ہے، کسبی نہیں ہے. اور دیکھیں جناب ابھی جا کر خدا کے لیے گھر جا کر آپ اپنی تفسیریں اٹھا کر دیکھیں، اسی تفسیر صافی میں اسی میں صاف لکھا ہوا ہے کہ یہ آیت جناب علی کی شان میں آئی ہے. یعنی علی کا جو علم ہے وہ اللہ کا دیا ہوا ہے. یہ جو میں نے اپنی پڑھی ہے اور کیوں آئی ہے کہ اللہ کیا دے رہا ہے؟ گواہی کس کی؟ رسول کی، جو وہ تیری طرف نازل ہوا ہے. وہ میں نے اپنے علم سے نازل کیا ہے، اپنے علم سے تجھے دیا ہے. اسی لیے یہ شان کس کی لائی ہے؟ جناب علی کی. اب ضرورت تھی اللہ کو گواہی رسالت کی دینے کی. ایک تو خود ہو گیا گواہ رسالت کا، شہیدم بینی و بینکم ومن عنده علم الکتاب. میری رسالت کا ایک گواہ میں ہوں اور دوسرا وہ ہے جن کے پاس پوری کتاب کا علم ہے، وہ علم میں نے تو دیا ہے. غلط فہمی پیدا نہ ہو، وہ علم کس نے دیا ہے؟ میں نے دیا ہے. اب میں جملہ کہہ کے آگے بڑھوں. اب جو اللہ کا علم ہے رسالت کے بارے میں کب سے ہے؟ جب سے رسالت ہے. اب جو گواہ ہے رسالت ہے اس کا علم کب سے ہے؟ اللہ کی گواہی کے صحیح شہادت کہیں گے تو گواہی ہے. اس لیے جب اللہ کی گواہی ہے رسالت کے لیے ان کے بعد جن کی گواہی ہے؟ بارہ معصومین کی جو علم کتاب، جس کے پاس پوری کتاب کا علم ہے. تو یہ رسالت کی گواہی کب سے ہوگی؟ جب سے رسالت موجود. اللہ کی گواہی رسالت ہوگی تو موجود، اور ان کے مقابلے میں امام کی گواہی ہوگی تو بھی رسالت کے وقت موجود. تو معلوم ہوتا ہے جب رسالت موجود ہوگی گواہی وہیں سے شروع ہوگی.
अल्लाह उस रिसालत का गवाह है, और फिर जिसको इल्म दिया है दूसरा गवाह जो है वो का गवाह कब से है? अगर कोई रिसालत के बाद का गवाह है तो गवाह हो नहीं सकता। रिसालत का इल्म नहीं रखता तो गवाह हो नहीं सकता। कौन है फरमान है? अगर रिसालत को पूरी तरह नहीं जानता तो रिसालत का गवाह बनाना अल्लाह के लिए आयता। गवाह बराबर का कम से कम निजाम बराबर का तो होना चाहिए। ऐसा होना चाहिए एक तरफ जब तू गवाही में खड़ा दूसरा काम तो ना होगा। अब मैं जुमला कहूं, अगर गवाही में एक तरफ अल्लाह है तो दूसरी तरफ गवाही की लफ्ज बता रही है, दूसरा गवाह लिसानुल्लाह। कब से कौन सा लम्हा निकलता है कि रसूल न जानते हो कि तो किताब क्या है और ईमान क्या है। अल्लाह कैसा किसका गवाह बनेगा? अगर दरमियान में ऐसा जहालत का वक्त दे रहा है तो गवाह किसका है? अगर रसूल से कोई ऐसा लम्हा गुजरे फिर अल्लाह गवाह कैसा होगा? तो इमाम के बारे में तो तसव्वुर बाद में करेंगे ना। रसूल भी तो गवाह है, अल्लाह भी तो रिसालत का गवाह है। खुदा की कसम अगर अल्लाह की रिसालत की गवाही में जहाद का जरा भी तस्वुर आ गया, ना अल्लाह आदिल है ना रसूल आदिल। आदिल जब आदिल है और गवाही हो रही है, गवाही आलमीन के लिए है। एक कुल गवाह बिल्लाह और ऐसे गवाह जो काफी है, इनके बाद किसी गवाह की जरूरत नहीं है। अब जब ये गवाह है तो इनके लिए क्या कहा? ये भी गवाह। अब लाकिन यश, अब इनको जो इल्म दिया अली अलैहिस्सलाम के पास कौन सा इल्म है? अल्लाह का इल्म किसके पास है? रसूल के पास। रसूल के बाद किसके पास है? अली के पास। तो फिर मालूम हो गया अल्लाह का दिया हुआ इल्म जो रसूल के पास है। अब वाले से इल्म रसूल नहीं होगा, रसूल से अच्छा होगा, उन्नति होगा। रिसालत की गवाह उम्मती हो नहीं सकती। जब गवाह ही नहीं हो सकता तो फिर मनसब में होने में फायदा कैसे हो सकता? इसीलिए यहाँ ये तर्जुमा किया जाता है कि अल्लाह के रसूल तू नहीं जानता था कि किताब क्या है और ईमान क्या है। नहीं करके ये जुमला होगा कि तू नहीं जान सकता था। थोड़ी सी लफ्ज आई, सकता था। सकते में कितनी हमें फायदा होगी? जान सकता था यही जान गया कब? जब रूह दे दी। जब रूह दे दी तो अब रसूल क्या हो गए? जानने ठीक है। जब जानने वाले हो तो अब आगे बढ़ते। नाती कहीं मन नशाओ में की बातें हम इसी नूर के इसी नूर रूह पाने क्या बनाते नूर हम इनके देखे क्या करेंगे? हिदायत। अल्लाह तू करना हिदायत करना, हम क्यों करते? हिदायत का मनसब कौन है? अदा करे। अल्लाह बेशक हादी है लेकिन हिदायत का उहदा ये जो हिदायत अमली तौर पर उसकी कौन करे? यही करे वही तो होंगे ना करें। क्यों घबरा रहे आप? जब हिदायत थोड़ी सी बात करें फिर आप घबरा जाते हैं। नाज़िल नहीं बनना चाहो मेरी बात है ना फिर आगे बात करते। फ़इन्नका लतहदी इला सिरातिल मुस्तकीम। मेरा हबीब तू हिदायत दी सिराते मुस्तकीम की करता है। अब कुरान से पूछते कुरान तू बता ये सिराते मुस्तकीम क्या है? इसकी तरह रसूल से हिदायत करता है। अब अल्लाह से पूछते अल्लाह तू बता तू क्या है? कहता है इन्ना रब्बी अला सिराते मुस्तकीम। मेरा रब भी सिराते मुस्तकीम पर है। इन्ना रब्बी अला सिराते मुस्तकीम। मेरा रब भी सिराते कौन कह रहा है? रसूल जिसके पास उसी का इल्म है। वो क्या कह रहा? इन्ना रब्बी अला सिराते मुस्तकीम। मेरा रब भी सिराते मुस्तकीम है। अभी रसूल को क्या कहा? इन्ना कला मेरा मुरसलीन अला सिराते मुस्तकीम। तू ही सिराते मुस्तकीम पर है। फिर यही से पूछा कि वाला सिराते मुस्तकीम क्या है? फरमाया नहनु सिरातुल्लाहिल मुस्तकीम। अल्लाह की सिराते मुस्तकीम ही हम हैं।
सिरात मुस्तकीम कौन? हम। तो जब हम हैं तो सिरात मुस्तकीम कहाँ से शुरू होगा? कब से? अल्लाह तो सिरात मुस्तकीम पर है, इससे पहले कोई है सिरात मुस्तकीम? फरमाइए सिरात मुस्तकीम के लिए तो अमल चाहिए। नहीं अमल जब अल्लाह तो अमल करेगा तो अमल कौन करे? शहीद मैं क्या करें? एक तरह सिरात और मुस्तकीम जिसके आप रोजाना हर नमाज में दुआ मांगते हमें सिरात मुस्तकीम पर कायम रहा, तो वो सिरात मुस्तकीम कौन है? चौदह ही तो सिरात मुस्तकीम शहीद तो सिरात मुस्तकीम है जिनकी हम अली के वस्फ हैं कितने कौन शुमार करे? अली के वस्फ हैं कितने कौन शुमार करे? ये काम तेरा है परवरदिगार कौन करे? और ये सोचकर खुदा ने न बनाया और अली शगाफ काबे में अब कौन बार बार करे? मेरा अभी तू ही सिरात मुस्तकीम की हिदायत करता, अल्लाह भी सिरात मुस्तकीम, रसूल भी सिरात मुस्तकीम, और ये 14 पर ये इमाम बताते हैं आला सिरात मुस्तकीम। सिरात मुस्तकीम कहाँ से शुरू? इनके वजूद से, इनके वजूद ही का नाम सिरात मुस्तकीम है। अब मैं जुमला कह दूं कि सिरात मुस्तकीम से पहले जो अल्लाह ने कहा मैं भी सिरात मुस्तकीम पर हूँ, अगर ऐसा दम आने के लाए कि सिरात मुस्तकीम ही जाहिल हूँ माज़अल्लाह, वो भी ईमान न जानते हो तो तेरे सिरात की इब्तिदा कहाँ से हुई परवरदिगार? मैं क्या करूं? अगर इनका नाम ही सिरात है और सिरात मुस्तकीम शुरू ही नहीं से हुआ, अगर हम एक लम्हा निकालें कि ये थे और कुरान और किताब को नहीं जानते थे, तो फिर सिरात मुस्तकीम की पहली इब्तिदा कहाँ से शुरू हुई? जहालत से। कि माशाअल्लाह जहालत पहले थी, फिर सिरात मुस्तकीम शुरू हुआ और उसी सिरात पर खुद अल्लाह भी है और विवादना जहालत में खुद ही अमल कर रहा तो फिर मायना पड़ेगा। अगर अल्लाह सिरात मुस्तकीम पर है और आले मोहम्मद का वजूद ही सिरात है, तो फिर जब से ये बने हैं कोई लम्हा नहीं निकल सकता। 14 हूँ ना किताब को जानते हो ना इल्म को तसव्वुर से न जानने का माना यहाँ नहीं होगा, बल्कि किसका माना नहीं जान सकता था, इसलिए कि अपनी तौहीद का कमाल भी तो दिखाना चाहता था। यही तो मेरा कमाल है रसूल, मैंने सबको जो तुम्हें कमाल दिया है मेरी वजह से तू कमाल मिला है। अगर मैं ये न देता तुझे क्या खबर थी? ये कह के अपने कमाल को जाहिर किया है, न कि रसूल की जहालत को जाहिर किया। तो अपना कमाल दिखाना चाहता है। रसूल मेरा ही तो कमाल है कि तू आलिम भी हो गया और तू मोमिन भी है। यानी जब से ये रूह मिली तो इमाम भी और किताब भी पेश करते हैं, किताब भी इसलिए फिर करना अल्लाह आला हो है सोचा जाए और रिसालत का अल्लाह ज्यादा जानता है कि उसने रिसालत को कहाँ रखना है। सही ये जुमला है या अल्लाह आलम, ये इसमें तफसील है कि अल्लाह ज्यादा जानता है। खुदा जाने जो अलीम है अल्लाह जाने वो फिर ज्यादा कितना जानता है। हम फरमाएगा जिसका तस्वर ये हमारे मुंह से बावरा हो तो वो आगे तो मैं ज्यादा जानता हूँ मालूम है। कोई तो इस रिसालत में ऐसा कमाल मौजूद है, अल्लाह को भी अलीम नहीं कहना पड़ा, आलम कहना पड़ा। कोई तो कमाल रिसालत में रखा है ना खालिक ने कि अल्लाह ज्यादा जानता है कि उसने अपनी रिसालत को कहाँ रखना है। तो है सो किसके लिए आता है सो महल के जो ऐसा महल के लिए इस्तेमाल होता है। एक महल होता है अल्लाह है सो रिसालत का, अल्लाह बिल्कुल जानता है कि उसने रिसालत को कहाँ रखना है। फिर करने के बाद
معلوم ہو گیا ایک رسالت ہے ایک محل ہے. محل اور ہے رسالت اور ہے. اب میں جملہ کہوں رسالت محل کی وجہ سے ملتی ہے, محل رسالت کی وجہ سے نہیں مل رہا. اللہ رسالت کو کہتے ہیں تو محل کی وجہ سے کیا ملتی ہے رسالت, رسالت کی وجہ سے محل نہیں ملتا. تو معلوم ہو گیا جب محل کی بنا پہ رسالت ملتا ہے, محل تو رسول کے وجود کا نام ہے. تو روح امری جب ادا ہوگی اسی ادا ہی کا نام وجود ہے. جب اسی ادا ہی کا نام وجود ہے تو پھر کون سا نام خالی کرتا ہے کہ رسول ہو اور کچھ نہ جانتا ہو, کیونکہ اس کے محل ہی کا نام رسالت ہے. تو نہیں جانتا, دوسرا پہلو لے, تو نہیں جانتا تھا کہ کتاب کیا ہے, کتاب کیا ہے, کتاب اس سے بڑھ کے اور کیا ہو سکتا ہے جو اللہ کی کتاب مکنون ہو. پھر اللہ نے اسے کتاب مکنون تو کہنا نہیں چاہیے. اگر وہ نہیں جانتا تھا کتاب کیا ہے تو کیوں کتاب مکنون کہا؟ یہاں اگر یہ ترجمہ کیا جائے تو نہیں جانتا تھا کہ کتاب کیا ہے اور ایمان کیا ہے, تو پھر کسی رسول کو کتاب مکنون کیوں بنائے؟ انہ لقرآن کریم فی کتاب مکنون. یہ سارا قرآن کس میں ہے؟ کتاب مکنون میں. اور کتاب مکنون کون ہے؟ سرکار تو عالم سے. یہ قرآن کریم کس میں؟ کتاب مکنون. وہ کتاب مکنون جو اللہ کی مکنون چھپی ہوئی یا کون والی کتاب ہے وہ تو رسول. اگر یہ کہتے کہ تو نہیں جانتا تھا کتاب کیا ہے تو پھر بعد میں کتاب مکنون میں سارا قرآن, یہ کیا مانی ہو؟ باریکی نہیں سماعت فرمائے آپ کے دیر پہ بوجھ پا رہا ہے, بوجھ نہ لے آئے خدا کے لیے. بابا اللہ جب کہہ رہا ہے کہ تو نہیں جانتا تھا کہ کتاب کیا ہے اور ایمان کیا ہے, اگر یہ ترجمہ کرے تو بعد میں رسول کو کتاب مکنون, سارا قرآن کتاب مکنون میں لانے کا تصور ہی غلط ہو جائے گا. تو اس کا مقصد یہ ہے کہ کوئی لمحہ ایسا نہیں گزرتا رسول یہ جو کتاب ہم نے کتاب کا علم دیا ہے اسی روح امری سے تو دیا. اب کتاب کسے کہتے ہیں؟ چلیے کسی بات کو آگے بڑھاتے ہیں. کتاب کسے کہتے ہیں؟ کتاب لغوی طور پر کتاب کہتے ہیں جس میں بہت ساری چیزیں جمع کر دی جائیں, اس کا نام ہے کتاب. ٹھیک ہے, یہ جو ہم کتاب کی لفظ کہتے ہیں, یہ جو آپ کے ہاتھ میں یا ہمارے ہاتھ میں ہوتے ہیں, اس میں چند مضامین اور چیزیں ہوتی ہیں, شاول ہوتے ہیں, تو ہم اس کو کیا کہتے ہیں؟ کتاب کہتے ہیں. تو یہ ساری تھوڑی سی اصل میں کتاب اس کو کہتے ہیں جہاں بہت سے حقائق جمع کر دیے. تو پھر جب اللہ ایک کتاب بنائے گا تو اس کی کتاب میں نام چھوٹے چھوٹے رسالے ہوں گے, چھوٹی چھوٹی باتیں ہوں. جب اللہ ایک کتاب بنائے گا تو اس کی کتاب کتنی بڑی ہونی چاہیے؟ جہاں عالمین کے کل حقائق جس کتاب میں جمع ہو جائے وہ کہلائے گی اللہ کی کتاب. اللہ کی کتاب میں کتنے علوم ہوں گے؟ صحیح فرمائیں, کتنے علوم؟ اب اللہ کی کتاب میں تمام علوم. پھر کتاب کی کتنی قسمیں ہوتی؟ بالکل. یہ چونکہ موضوع ہی نہیں ہے آپ کے لیے دیر مانوس ہی نہیں ہے, یا جب میں لفظ کہتا ہوں آپ ایسے ہو جاتے ہیں میں ڈر تو بات کیا مجھے ڈرا دیتے ہو پاپا. ذرا بڑا تر سلامات پاپ چھوٹی سی بات ہے, چھوٹا سا واقعہ سنا کے آگے بڑھوں. سارا علم اللہ نے کس میں جمع کر دیا؟ کتاب. علامہ ہاشم بحرانی واقعہ کہ چند نصرانی علماء کا وفد جب انہوں نے انجیل میں پڑھا کہ سرکار جناب عیسیٰ علیہ السلام نے فرمایا تھا کہ میرے بعد حضور پاک کی نبی آپ تمام آئیں گے, ان کا نام اس مبارک بھی جناب احمد لکھا ہوگا اور وہ مدینے میں, اور انہیں پتہ لگے کہ سرکار آ چکے ہیں. لہٰذا انہوں نے کہا کہ ہم حق کو تلاش کرنے کے لیے کیوں نہ ہم مدینے چلے جائیں. جب ہمارے نبی نے بشارت دی ہے ان کے آنے کی اور وہ آ بھی گئے ہیں, کیوں نہ ہم مدینہ قریب
کہ جب یہ مدینے میں آیا تو حضور پاک کا اس دنیا سے انتقال ہو چکا تھا. اب یہ بالکل انتقال کے بالکل قریبی دنوں کی میں بات کر رہا ہوں. اب تو سمجھیے قریبی دنوں کے بعد اب جو بھی اسی دارالشرا پہ بیٹھا تھا اس کے پاس گئے کہ حضور کا تو انتقال ہو چکا ہے. سرکار نے یہ خدا کی قسم یہ جملے وہاں لکھے کہ رسول نے خود کر کے کہہ کے فرمایا تھا, ہماری انجیل میں لکھا کہ رسول اس دنیا سے جا نہیں سکتے جب تک کہ اپنی زندگی میں اپنا جانشین نہ بنا کے جائیں. تسلی ہوئی اگر رسول نہیں ہے یقیناً جانشین تو بنا کے چلو رسول ہی تو جانشین سے باتیں پوچھ رہے. ان کے ساتھ جوڑیے بیٹھے ہوئے تھے کہنے لگے یہی رسول ہے جانشین. اب اس نے کہا سرکار آپ جانشین ہیں, ہاں پوچھیں کیا پوچھتے ہیں. فرمایا یہ بتائیں کہ آپ کو ہم پر اس دین میں فضیلت کیا وجہ ہے کہ آپ کو ہم پہ فضیلت ہے؟ دینی لحاظ سے آپ ہم سے افضل کیسے؟ میرا سوال یہ انہوں نے کہا کہ اس لیے کہ تم کافر ہو ہم مومن ہو. ایمان کفر سے افضل ہوتا ہے, مومن کافر سے افضل ہوتا ہے, ہمیں فضیلت ہے. دوسرا سوال سے نصرانی علماء میں سے ایک یہ دوسرا سوال کر دیا. اچھا سرکار اگر آپ مومن ہیں تو یہ فرمائیں کہ آپ اپنی نظروں میں مومن ہیں اور اللہ کی نظروں میں بھی مومن ہیں. انہوں نے کہا کہ میں مومن ہوں, آپ یہ ہیں. دوسرے سوال کرتے اچھی بات ہے, یہ باتیں ہم تک پہنچی. آپ اگر مومن ہیں تو آپ اپنی نظروں میں بھی مومن ہیں یا اللہ کی نظروں میں بھی مومن ہے؟ یہ جملے اس نے جواب میں کہا ہاں میں اپنی نظروں میں تو میں مومن ہوں, مگر اللہ کی نظروں میں میں نہیں جانتا کہ میں مومن ہوں یا نہیں. اس نے سوال کر دیا دوسرا. اچھا سرکار یہ فرمایا آپ نے مجھے کافر کہا تھا, میں آپ کی نظروں میں کافر ہوں, کیا اللہ کی نظروں میں بھی کافر ہوں؟ آپ کی نظروں میں تو کافر ہوں, کیا میں اللہ کی نظروں میں بھی کافر ہوں؟ نہیں, آپ ہماری نظروں میں تو کافر ہیں, اللہ کی نظروں کو میں نہیں جانتا کہ آپ کافر ہیں یا نہیں. آپ کے جواب سے مجھے لگتا ہے آپ ہیں شاکبہ. میرے بارے میں بھی آپ کو یقین نہیں ہے کہ اللہ کے نزدیک میں کافر ہوں. یہ کہنے کے بعد اس نے کہا اچھا یہ فرمائے آپ کو جنت میں کون سا مقام ملا ہوا؟ آپ کو جنت میں کون سا مقام ملا ہوا ہے؟ کہنے کے پاس وعدہ ہے اللہ کا, جگہ میں نہیں بتا کہ پہنچے خدا کی قسم پہنچے گے یا نہیں, یہ بھی جملہ لکھا ہوگا. یہ سوال کر دیا کیا آپ میرے لیے توقع رکھ سکتے ہیں کہ میں جنت میں جا سکتا ہوں؟ کہ میں وہاں جا سکتے ہیں؟ بات تو ختم ہو. آپ کو اپنے جانے میں یقین نہیں ہے, میرے پہ بھی ہے. پریشان ہو گیا ہوئی. نصرانی جتنے ایک دوسرے کو دیکھ لگے بابا یہ تو حقیقت ہی نہیں ہے کہ سلمان فارسی نے آگے ہاتھ رکھا. سارے سلمان فارسی نے آگے اسی نصرانی کے سر پہ ہاتھ رکھ کے کہا آؤ ہم تمہیں حق کی تلاش کرنے آئے, آؤ ہم تمہیں حق پر لے جاتے ہیں دروازے. اب یہ ان کو تمام کو اٹھا کے ایک روایت میں کہ سرکار علی اپنے گھر سے نکلے, وہی بیٹھے وہ سارے
अम्मा शेता, जो चाहता है अली से सवाल करो। क्या समझते हैं? अली का इल्म छाछे मार रहा है। पूछो क्या पूछते हो? तो मेरा सरकार वही सवाल है जो हमने उनसे पूछे। आप अपने नजरों में खुद मोमिन हैं और अल्लाह की नजरों में भी मोमिन हैं। और मैं जितनी मैं अल्लाह की नजरों में मोमिन हूँ उतना अपनी नजरों में मैं मोमिन हूँ। जितना मैं अल्लाह की नजरों में मोमिन हूँ उतना मैं अपनी नजरों में मैं मोमिन हूँ। मेरे उस ईमान में दिल बराबर भी फर्क नहीं करता। एक कहने लगे हाथी नहीं करता। ज्यादा सवाल करने की जरूरत नहीं। आपका जन्नत में मकाम कहाँ? फरमाया मेरा मकाम रसूलुल्लाह के साथ जन्नतुल फिरदौस में। जन्नतुल फिरदौस में सरकार ने फरमाया जन्नतुल फिरदौस में। खुद कहेंगे जन्नतुल फिरदौस में रसूल के साथ मेरा मकाम, उस बात तो यकीनी हो गई। ये कहकर उसने कहा कि है तौहीद भी ठीक है, नबूवत भी ठीक है। आप कौन है? फरमाया कुरान का नाम बताऊं या इंजील का नाम बताऊं? इंजील में क्या नाम है? फरमाया इंजील में मुझे एलिया कहते हैं, अली कहते हैं। नबूवत और इमामत से बिल्कुल मुतमईन हुआ तो तौहीद का सवाल कर। तौहीद का ऐन अल्लाह, अल्लाह कहाँ है? उसे सवाल कर अल्लाह कहाँ है? ये किस सम्त में है? इधर है, इधर है, इधर है, इधर है, उधर है। ये 4-6 समतें हैं, किधर है? तो उसने कहा किधर है? फौरन मेरे आका ने फरमाया सलमान जल्दी करो, मोमबत्ती जलाओ। सलमान ने मोमबत्ती जलाई, जब वो रोशनी और लौ चलने लगी। सरकार ने फरमाया जो सवाल तू बता, अब ये लौ ये चल रही है, इसका नूर किधर है? जो रोशनी है किधर है? जैसे सवाल किया था उसी से जवाब दे रहे हैं। तौहीद है। उसने कहा इल्म और अक्ल की रोशनी में तो हर तरफ है, शाम मुहैया नहीं हो सकती और ना जिसकी मखलूक की शाम मुहैया ना है। लोगों को तूने ये कहा कि मैं तस्दीक इस्लाम के लिए जा रहा हूं, नियत इस्लाम को बदनाम करने की रखता था। बैठा था, खड़ा हो गया, जो नियतों को जाने। ये बिल्कुल मेरी गली थी, यही नियत थी कि तस्दीक इस्लाम को मैंने जाहिर लोगों को कहा था, हकीकत में बदनाम करने के लिए मैं इस्लाम के लिए आया था। ये कहकर इमाम ने फरमाया जब तुम रास्ते में आए तो फरमाए खुदा के लिए लोगों को भी बताएं कि जब तू रास्ते में आके सो गया, ख्वाब में अली फरमाते मेरे बारे में मेरा नाम भी लिया गया, कहा गया इसकी विलायत का इकरार करना, इनकार न करना। करना, उसकी इत्तेबा करना, मुखालफत न करना, न्याय का इकरार कर देना। ये अलावा मेरी कोई चाम चाहती नहीं है, बात ख्वाब
तमाम अपने उलूम और जितने उलूम हैं उनको उसने जमा कर दिया। उस किताब का नाम है किताब, अच्छा उसका नाम दो किस्म है किताब की, एक का नाम है किताब कौली, एक किताब का नाम है किताब फेली। क्या कहने किताब सुन, किताब सरकार किताब कौली, एक कौल, इस किताब कौली का नाम है कुरान। किताब कौली का नाम कुरान है, कुरान जिसकी तमाम उलूम अल्लाह ने जमा कर दी। कुरान में ये क्या किताब कौली कौन हो गया? कुरान। और किताब फेली, किताब फेली क्या कर रहा है? वो तो फिर बात की बात करते हैं, नंबर कम मिलेंगे, पास नहीं करूंगा नंबर नहीं दे, कुछ तो कुछ ध्यान दूंगा तो 33 नंबर दे दे। अब किताबे फेली है आलमे इम्कान, ये जो आलमे इम्कान है अल्लाह का किताबे फेली, कुछ तो नहीं हो रहा। आलमीन 1000 जितनी हजार आलमीन है या जितने आलमीन हैं ये अल्लाह की किताबे फैली फैली, और कुरान है किताबे कौली जिसमें तमाम उलूम जमा। अब किबला का तशरीफ रखते मैं सवाल करता हूँ, फरमाए इस किताबे कौली के मबदा का क्या नाम? जिससे इस किताबे कौली की इब्तदा और इंतहा। मैंने सारी बात तो वही कही है जो रोज सुनते हैं। मबदा के माने इब्तदा, वल्लज़ी यब्दअुल खल्क़, जिसने खल्क़ की इब्तदा। मबदा कहते हैं जिससे शायद निकलती है इब्तदा होती है, उसे मबदा कहते हैं। तो कुरान का, कुरान किताब कौली का मबदा कौन? सही मबदा किताब कौली का मबदा है वो हो जाए नुक्ताए तहतल बाब। अगर समझ नहीं आई तो यहाँ जानी चाहिए। पूरे कुरान किताबे कौली का मबदा है नुक्ताए तहतल बाब। कौन नुक्ता है? जो पे के नीचे है। बहुत बड़ी बात कर रहा हूं, जो पे के नीचे नुक्ता है, ये नुक्ता क्या है? इस किताबे कौली का मबदा ये निकला भी इसी नुक्ते से है, सीमेंट के भी आगे अब तो समझ आ गया। अब जब ये सारा इसका मबदा किस में है? नुक्ते पे। सारा कुरान सिमट जाए, देखिए सूरतें सिमट जाए तो आयात बनती है, आयात सिमट जाए तो अल्फाज बनते हैं, अल्फाज सिमट जाए तो हुरूफ बनते हैं, हुरूफ सिमट जाए तो नुक्ते बनते हैं, नुक्ते सिमट जाए तो नुक्ता बनता है। हर कुछ सिमट जाए तो कहाँ आके जमा होते हैं? नुक्ते में। तो मालूम हो गया पहले भी तो नुक्ते से, सिमटे भी तो नुक्ते में। तो मालूम होगा किताबे कौली का मबदा है नुक्ता। अब ढूंढे दुनिया वो बे के नीचे नुक्ता कौन है? सारा कुरान सिमट जाए, देखिए सूरतें सिमट जाए तो आयात बनती है, आयात सिमट जाए तो अल्फाज बनते हैं, अल्फाज सिमट जाए तो हुरूफ बनते हैं, हुरूफ सिमट जाए तो नुक्ते बनते हैं, नुक्ते सिमट जाए तो नुक्ता बनता है। हर कुछ सिमट जाए तो कहाँ आके जमा होते हैं? नुक्ते में। तो मालूम हो गया पहले भी तो नुक्ते से, सिमटे भी तो नुक्ते में। तो मालूम होगा किताबे कौली का मबदा है नुक्ता।
کے نیچے جو نقطہ ہے سارا قرآن سے مٹ جائے. لیکن ایسے نہیں کہا گیا کہ سارا قرآن سے مٹ جائے تو کس میں آ جاتا ہے؟ سارا قرآن سورہ یاسین میں یاسین، الحمد میں الحمد، بسم اللہ میں بسم اللہ، بے میں بے، نقطے نقطہ تو تابتا ہوا ہے. میں وہ نقطہ ہوں جو بے کے نیچے ہے. قرآن کا مبدا ہی علی ہے. وہ کون سی کتاب ہے جو رسول نہیں جانتا؟ وہ کون سا وقت نکلتا ہے کہ کتاب کا مبدا بھی یہ ہوں. اور پھر ترجمہ یہ کریں کہ تو نہیں جانتا تھا کہ کتاب کیا ہے تو کتاب تو وجود میں نہیں آ سکتی جب تک یہ شامل نہ ہو. کیا کہے گا؟ جب تک یہ شامل نہیں ہے کتاب مکمل ہی نہیں ہوتی. کتاب کی لفظ یہ قرآن ہے، حدیث نہیں ہے، آواز نہیں ہے. تو جب کہا کہ تو نہیں جانتا تھا کتاب کیا ہے اور اسی کتاب کو خود ثابت کرے کہ یہ کتاب ہے، اس میں کوئی معمولی بات ہو. کتاب کا مبدا کون ہے؟ نقطہ. سوالات سمیٹ کے کہا کہ نقطے، اور وہ نقطہ کون ہے؟ جناب علی ہے. تو دیکھ کتاب کا مبدا کہاں سے شروع ہوگا؟ صراط مستقیم کہاں سے شروع ہوگا؟ اسے سجدہ ہے یہ کہے ہم ہی صراط اللہ المستقیم. یہ ہدایت کرتے تو ہدایت کیسی کی جائے؟ وہاں ہدایت دیکھیے نماز کا حکم دیا جائے، روزے کا حکم دیا جائے گا، ولایت علی کی ہدایت دی جائے گا. اب میں دوسرا جملہ کہوں، اب جلدی گھنٹا کرتے فوراً کہتے ہیں بڑی شیر کا بات کر رہے ہیں اللہ تعالیٰ اتنی جلدی تو سوال جیب میں کیوں آتے ہیں؟ کہ دیکھیں نماز کا حکم دیا واجب ہے ہو آل محمد جناب علی کی ولایت کی ہدایت کی. میں دوسرا کہوں نماز کا حکم دیا ہے، ان 14 کی مودت کا سوال بنایا. آپ کو نمازیں حکم سے پڑھوائی ہیں، روزے حکم سے رکھوائے ہیں اور حج حکم سے کروائے ہیں. جب ان کی مودت کی بات آئی تو اللہ سوالی بن گیا. اللہ جانے یہ کیا کمال ہے. فرمائے آل محمد کون سا کمال؟ اللہ کمال جو ظاہر کرے گا اپنے کن کے ذریعے سے کرے گا، ہمارے لیے کرے، ہمیں تو حکم دے. خدا جانے آل محمد کیا ہے جن کے لیے سوال ہی بن رہا تھا. رسول کو آگے کیا، رسول سوال میں نے کرنا تھا، میں آگے آ نہیں سکتا، کھڑا تو ہو جا سوال میرا. سامنے تو کھڑا ہو جا، تیرے ساتھ کون انبیاء کھڑے ہو جائیں گے، ان کے ساتھ میں بھی، حکم میرا ہوگا، زبان تیری ہوگی، پہنچانے والا تو ہوگا، قول میرا ہوگا، ہاتھ میرے ہوں گے، سوال میرا ہوگا. اور سوال، اور دیکھیں تین چیزیں جناب، ایک سوال، ایک التماس، ایک حکم. بڑا چھوٹے سے کہے حکم ہوتا ہے، بڑا چھوٹے سے کہے حکم ہوتا ہے. ابھی دیکھیں بدترین دیکھیں، بڑا چھوٹے سے کہے حکم، آقا غلام سے نوکر سے کہے حکم ہوتا ہے، برابر برابر کا کہے التماس ہوتا ہے. چھوٹا دیکھیں، چھوٹا بڑے سے کہے سوال ہوتا ہے. اللہ جانے آل محمد کیا ہے. اب دنیا بتائے جب اللہ ان کی مودت کا سوالی ہے کون سا لمحہ نکلتا ہے کہ یہ نہ جانتے ہوں. سوال کیا ہوا؟ ان کی مودت کا سوال کیا ہے؟ احتساب نہیں مانگا، خلق نہیں مانگی، عشق نہیں مانگا، ملا نہیں مانگی. احتساب نہیں مانگا، خلق نہیں مانگی، عشق نہیں مانگا، ودا نہیں مانگی، مودت مانگی، اور وہ بھی بطور سوالی مانگی. ٹھیک ہے، بطور سوالی ان کی مودت مانگی. یہ کیا ہوا جناب؟ کتاب قولی کا مبدا کون ہے؟ یہ مصوری، یہ 14 مبدا ہے. کتاب قولی معلوم ہوگا جو کچھ قرآن میں ہے وہ اسی نقطے میں. اگر یہ نقطہ
आप फैलाते कुरान बनता है, सिगरेट जाए तो अली बनता है, सिगरेट जाए तो अली बनता है। अब जब सारा इल्म कुरान किस में अली, सरकार एक आदमी है उसने सवाल किया जनाब अली जल्दी जल्दी जवाब देते हुए सोचना, अगर सोचे तो नाम नहीं होगा। मैंने कई मरतबा बयान किया नबूवत के लिए वही का इंतजार करना जरूरी है, इमामत के लिए फौरन बता देना जरूरी है। जानते हुए भी कहेगा शहरों वही आए थे बताएंगे ताकि पता चले कोई तो है जो वैसे भी वाला है तौहीद की सबूत के लिए, लेकिन जो जानशीन होगा अगर वो कहे ग्रंथ है तो मैं सोच लो सोचना नक्श है और कहे मैं बेटी से पूछा ये किताब फेली का मबदा कौन? पढ़ाना भी मुझे किताब कौली का मबदा तो लिखता हो गया, किताब फेली आलमे इल्काम मैंने पूरी पैसे की है इसी जेल पर, ये कराची में कितना हेल्प पूछता होगा। अब जब ये किताबें फैली है तो किताबें फैली के मबदा का नाम है नूरे मुस्तफा। आपको समझ आ गया? तू ना होता अफलाक बनाता नहीं। ये अफलाक सारे किन से बने? एक की दीनत से। वैसे नहीं करें। अब उन तमाम कायनात का मबदा कौन? इनका नूर। वलाकिन जअल्नाहु नूरन नहदी बिही मन नशाउ मिन इबादिना। इस रूह हमने क्या बनाया? नूर। नूर किसका मबदा हो गया? कायनात। कायनात बनी ही नीचे है। सारी कायनात जो बनाई गई है उनका मबदा चाहे इब्तिदा या मबदा कौन है? नुक्ता इब्तिदा कौन है? नूर मुस्तफा है। तो नूर पहले होगा या कायनात पहले होगा? कायनात से पहले नूर होगा, इसलिए तो कबल खाल्के अमान खाल्के व बादल खाल्क उच्चत वो होता है जो खाल्क से पहले हो। खाल्क से क्या हो? पहले हो। खाल्क बाद में बने। बाबा जिन्हें हिदायत करनी है वो बाद में बने, हाथी पहले बने। हाथी का कब बनेगा? हाथी पहले। जब हाथी पहले बनेगा तो जो बात वाले हैं जिनको हिदायत करनी है तो मोहताज हिदायत है, मोहताज हिदायत है। हम इनकी हिदायत के मोहताज क्यों हैं? अब ये सारी कायनात का मबदा कौन है? आगे ये नूर है। जिस नूर से अल्लाह ने किनको खल्क किया? अर्श पैदा हुए तो इन्हीं के नूर से, कुर्सी पैदा हुई इन्हीं के नूर से, जन्नत पैदा हुई इन्हीं के नूर से, जमीन और आसमान पैदा हुए इन्हीं के नूर से, शम्स और कुर्सी जन्नत पूरा सब कुछ पैदा हुआ इन्हीं के नूर से। कौन सी शायर है जो इनके नूर से पहले पैदा नहीं हुई? इनके उस नूर की हिदायत का कमाल था। हमने मलाइका से कहा आदम को सजदा करो, हमारे हुक्म से सजदा हुआ। हुक्म तो अल्लाह का है, कहने वाले कौन है? हमने कहा मैंने हम तो
खलीफा दूसरा तो जनाब आदम तुम पहले ही 14 साल के करते तुम्हारे हो गया जब जनाब आदम इनका खलीफा है उम्मती है कभी तो इमाम ने सजदा नहीं किया क्या कह रहा जनाब आदम को सजदा हुआ इन्होंने सजदा नहीं किया अगर जनाब आदम खलीफा मुतलक का पुत्र रखा हो गया अल्लाह के तो सबसे पहले कौन सजदा करते 14 ये खलीफा है उम्मती है जनाब आदम 14 का इनका खलीफा बन के फिर बना खलीफतुल्लाह पहले रसूल का खलीफा होना जरूरी है फिर बनेगा खलीफतुल्लाह किताब कौनी का मुद्दा नूरे पैगंबर इसके कौनी और किताब फेरी का मरकज कौन हुआ रसूल एक 14 पासुरी अब क्या कहता इन्नहु लकुरआनुन करीमुन फी किताबिन मकनून ये मेरा कुरान करीम जितना मेरा कुरान करीम है किसमें है किताब मकनून कोई किताब तो बनाई है वो किताब मकनून कौन है कल्बे पैगंबर वजूद पैगंबर महल कौन है वजूद पैगंबर ये मेरा सारा कुरान किसमें है किताब मकनून में खुदा जाने कितनी बड़ी किताब है किताब मकनून में सारा कुरान किताब मकनून में आगे क्या कहता है ला यमस्सहु इल्लल मुतahharun इसी कुरान को जो किताब मकनून में है इसको सिवाय मुतahharin के कोई मस नहीं कर सकता ना कि ज़ाहिरी कुरान केवल लिखा हुआ कुरान ये मकतूबी कुरान है ये मनफूसी कुरान है हकीकी कुरान कल्बे पैगंबर में है शादी में क्या कहते कल्बे पैगंबर में जब कल्बे पैगंबर में कुरान है तो फिर इसको सिवाय मुताहरीन के कोई दूसरा मस नहीं कर सकता ऐ अल्लाह जब मुताहरीन तेरे हकीकी कुरानी को मस कर सकते हैं तो फिर इनका ऐलान कर ये है कौन जिनकी तहारत का खालिक ने खुद ऐलान किया ऐसा ताहिर रखा है जैसा ताहिर रखने का हक अदा कर दिया हक ने इस हक ने इनकी तहारत में अपना हक अदा कर दिया हक वहां अदा किया जाता है जहां कोई एक जरा पर भी कमी का तस्वुर न रहे तौहीद हक अदा करे उन होने वालों को आले मोहम्मद कहते अब इनके लिए खुदा के लिए जिन्हें अल्लाह हक अदा करते अगर उसमें थोड़ी सी जहालत का रख दिया है पॉइंट फिर हक कहाँ अदा हो कि नहीं जानता था कि वो किताब क्या है और कुरान क्या है ये तर्जुमा नहीं होगा बल्कि ये होगा तुम नहीं जान सकता था क्योंकि हमने रूह देकर तुम्हें आलिम भी बना दिया है और मोमिन भी बना दिया इसलिए ये अव्वलुल मोमिनीन भी हैं और अव्वलुस सादिकीन भी हैं बस इमाम फरमाते हैं हमारे काम में ऐसे होया करो जैसे पूरी इमाम जमात पेश के राशिद होती है अभी सरकार ने आज ही मुझे बताया कि मैं अक्सर ये मसाइल पढ़ता हूँ हलब से लेकर होमोस तक जो अभी ताज़े इत्यादात करके आए ना शाम से अभी आए हलब से लेकर होमस तक भाइयों 465 मील का फासला है जनाब सकीना ऊंट पे बैठी हुई पानी मांगती है माशाल्लाह सईदा से कबूल फरमाए गरीबों पर अल्लाह जाने अपने साल पर मौका मिले या न मिले 465 मील जनाब सकीना पानी मांगती है क्या पानी में क्यों आए हालत में
को कैदी बना के तुम ले जाओगे, इसे खौफ हुआ कहीं रात को ये शब खून न मारे, तो इसे पता लगा कि राहिब का दैव है। हलफ में आप जानते हैं जहां पत्थर है जिसके ज़्यादा 1400 साल के बाद अब भी खून सब है, ये नहीं पता कैदी कौन है। हमें 2 कमरे दे दो, एक कमरे में कैदी रखेंगे, एक कमरे में सब रखेंगे, हम सारी फौज बाहर रहेगी। इसने 2 कमरे राहत दे दिए, एक में बीवियों को बिठाया, एक में कैदी रखे और इंसान रखे और ताला लगा के बाहर चले गए। आधी रात को राहत कहता कि मैं अपनी इबादत के लिए जब छत में आया, मामूल में क्या देखा कि आसमान से जिस कमरे में सर रखे हुए तो महसूस किया यहाँ से नूर आता है, ऐसे ताला लगा हुआ है, इसमें जो काम लगा है
बीवियों को सवार करा और दौड़ाओ यहाँ से उठो, बिठा के दौड़ाओ, कहो क्यों ना, ये वो जगह है जहाँ सकीना मुझसे जनाब ज़ैनब के करीब आए, नज़ीर लगी, जनाब ज़ैनब ने कहा सज्जाद कहाँ